नमस्कार दोस्तों, बेबाक भाषा की खास पेशकश में आपका स्वागत है। इस समय हम मौजूद हैं कश्मीर की विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी कुलगाम में, और हमारे साथ पिछले 4 बार से विधायक रहे और कश्मीर की राजनीति को एक अलग धार देने वाले यूसुफ तारिगामी जी हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है। थैंक यू वेरी मच। इस बार का चुनाव मोदी जी भी कह रहे हैं कि बहुत अलग है और बहुत डिसाइसिव है। आप कैसे इन चुनाव को देख रहे हैं? और क्योंकि आपने जिस तरह से बहुत संकट वाले दौर में भी देखा 370 हटने के बाद कि किन किन मुद्दों पे इंटरवेंशन किया जा सकता है, उसमें आपके ऐतिहासिक इंटरवेंशंस रहे हैं, और खास तौर से एक वाम नेता के तौर पर कश्मीर में ये चुनाव आपके लिए क्या मायने रखते हैं? देखिए, जहां तक इन चुनाव का ताल्लुक है, ये इसमें दो राय नहीं कि काफ़ी अहमियत के हामिल चुनाव हैं। अनप्रेसिडेंटेड है इन द रिसेंट पीरियड। वजह उसकी ये है कि फर्स्ट टाइम द इलेक्शंस आर हेल्ड जब यहाँ का जो आईनी पोजीशन थी, कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन गारंटीड बाय द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ इंडिया, उसको यकतरफा तौर पर विदाउट एनी डिस्कशन डिबेट विद द स्टेक होल्डर्स उसको ख़त्म किया गया। तो इस लिहाज से एक नया चैप्टर शुरू हुआ हमारी हिस्ट्री का। और जहाँ तक मोदी जी का ताल्लुक है, उनकी नज़र में कुछ नया है, हमारी नज़र में भी बहुत नया है, बहुत ज़्यादा नया है। ये अलग सवाल है, नएपन में उनकी राय अलग हो सकती है। हमारी ये है कि हमारा सब कुछ लुट गया जम्मू कश्मीर का। सब कुछ मीन्स जो हमारे आइडेंटिटी का सवाल, यूनिकनेस का सवाल, और जिस आइडेंटिटी और यूनिकनेस के आधार पर उस वक्त यहाँ के लोगों ने फैसला लिया सेकुलर इंडिया के साथ जाने का, जबकि मुल्क का बंटवारा हुआ था और ये स्टेट जानी जाती थी मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया एंड बॉर्डरिंग विद पाकिस्तान। और इसके अलावा रूलर जिसको ये अधिकार दिया गया था कि वो उधर या इधर रिश्ता जोड़ सकता है, वो हिंदू था एंड ही वाज रिलक्टेंट। यानी इसी वजह से अक्टूबर लास्ट वीक तक ये इंडिपेंडेंट स्टेट थी। तो जहाँ ये मुस्लिम अक्सरियत वाला इलाका और फिर सेकुलर इंडिया के साथ हिंदू मेजॉरिटी कंट्री में अपना रिश्ता जोड़ता है, तो उस यूनिकनेस को तोड़ा गया, असॉल्ट किया गया। इसलिए ये भी हमारी नज़र में भी ये गैर मामूली सूरत हाल है। जैसा कि मोदी साहब ने कहा, उन्होंने किया और हम सह रहे हैं। जी, एक और जो बहुत केंद्रीय मुद्दा बन रहा है, आप एनसी कांग्रेस गठबंधन जो हुआ है उसके साथ हैं आप। उसने सीधे सीधे कहा है कि स्टेटहुड वापस दिलाना, यानी पूर्ण राज्य का दर्जा वापस दिलाना उनका मुद्दा है। पीडीपी भी चाहती है पूर्ण राज्य का मुद्दा, और मोदी जी ने भी कहा कि पूर्ण राज्य का दिलाएगा तो सिर्फ हम दिला सकते हैं, बीजेपी के अलावा कोई भी जम्मू कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं दिला सकता। ये जो उन्होंने अहंकार वाला स्टेटमेंट कल ही डोडा में दिया, इसकी क्या वजह? मैं एक चीज बताऊंगा, उदौरा स्टेटमेंट है उनकी तरफ से, और उदौरा इसलिए कि सिर्फ वही है, बीजेपी ही है जिन्होंने एक हिस्टोरिक स्टेट को डाउनग्रेड किया। इससे पहले भी सरकारें थी, अलग अलग नीतियां भी रही हूं, लेकिन इस सवाल पर इस चीज को प्रोटेक्ट किया छेड़ा नहीं आज तक, पिछले 70 साल 72 साल। और इसलिए जहाँ तक मोदी साहब का ताल्लुक है, उनकी लीडरशिप का ताल्लुक है, सबसे पहला उन्होंने उनके ये बताएंगे कि उनकी करनी में एक बड़ा चैप्टर या बड़ा हिस्सा है, वो है एक हिस्टोरिक स्टेट को, डोगरा स्टेट को। यानी स्टेट क्या है, कश्मीर अलग था, जम्मू अलग था, लद्दाख अलग था। इट इज ड्यूरिंग डोगरा राज ये स्टेट बन गई। तो हमारे साथ अगर कुछ इख्तलाफ राय रहा कश्मीर, बिकॉज वी आर इन द लिस्ट ऑफ अदर्स, हम गैर हैं, तो जम्मू वाले अपने हैं ना, उसको जवाब देना चाहिए वहाँ भी
ہمارے ساتھ تو نیا نہیں ہے اگر کچھ بھی کیا، لیکن جموں کے ان کے کنٹریبیوشن ایک اسٹیٹ بنانے میں اس کو توڑا. کیا ہمارے پارلیمنٹری ڈیموکریسی کانسٹیٹیوشنل ہسٹری میں کہیں اور ایسی مثال ہے کہ ہسٹورک اسٹیٹ کو ڈاؤن گریڈ کرنا؟ لیکن کیا یہ ایک سینٹیمنٹ کا مدعا بنے گا؟ لوگ ووٹ آپ کا رسپانس کیا ہے زمین سے؟ میں کہوں گا ایون جموں پہلے یہ تھا جب یہ 5 اگست 2019 کا معاملہ ہوا تو اس میں جموں میں کچھ تھا کہ شاید کشمیریوں نے ہم سے زیادتی کی یا کشمیریوں کو زیادہ حصہ ملتا تھا، لیکن دھیرے دھیرے اپنے تجربے کی بنیاد پر انہوں نے سیکھا کہ بھائی یہ تو کچھ اور ہے، یہ کشمیری نہیں بلکہ یہ لوگ جو ہیں وہ تو ہمارے نہیں ہیں، ہمارے ساتھ انصاف نہیں کرتے ہیں. جاب کا سوال، لینڈ کا سوال، پروٹیکشن کا سوال یا بزنس کا سوال. ناٹ اونلی ہیئر، لیہ والے کئی عرصے سے ڈیمانڈ کر رہے تھے یونین سٹیٹس، اور ابھی ہم سڑک پر آئے نہیں. اب ہم سڑک پر ہیں بیکاز آف الیکشن، ادروائز یہاں تو ماشاء اللہ زبان کوئی کھولے اور پھر پتہ نہیں کیا کچھ ہو سکتا ہے. یو اے پی اے، پی ایس اے وغیرہ وغیرہ، ہمارے پاس بہت کچھ ہے دینے کے لیے اور یہ گلا پکڑنے کے لیے. لیکن وہاں بھی لیہ والوں نے انیشیٹو لے کر -15 ڈگری میں پروٹیسٹ کیا، کہا ہمیں لیجسلیچر چاہیے، ہمیں پروٹیکشن آف لینڈ، پروٹیکشن آف جاب، پروٹیکشن آف انوائرمنٹ چاہیے. اور پھر جو کرگل اور لیہ کے درمیان اختلافات پیدا کیے گئے تھے بیکاز آف مینی ریزنس، وہ پہلی بار یونائٹ ہو گئے. دیٹ از اے پازیٹیو کنٹریبیوشن آف دس ہول پروسیس. اور یہ پازیٹیو کیوں؟ کیونکہ اکٹھے مل کر کہنے لگے کہ پہلا 5 اگست سے پہلے والا مسئلہ کچھ ٹھیک ہی لگتا موسم وہ ٹھیک تھا، اور اس میں پھر وہ بہت مسلمان اور سارے. تو یہ لیکن بتائیے کہ این سی اور پی ڈی پی لگاتار کہہ رہے ہیں کہ بی جے پی ایک پراکسی وار بھی کھیل رہی ہے، اور کئی دلوں کے بارے میں ان کا کہنا ہے، اور خاص طور سے ابھی جس طرح سے انجینئر راشد باہر آئے ہیں اور ان کا ایک اثر دکھائی دے رہا ہے کشمیر گھاٹی کی پالیٹکس میں، یہ اور ساتھ ساتھ جماعت، کیونکہ آپ کے برعکس بھی جماعت نے امیدوار اتارا ہے، اور جماعت بینڈ آرگنائزیشن ہے لیکن آفیشیلی 10 کینڈیڈیٹس انڈیپینڈنٹلی لڑا رہی ہے. یہ کیسا ایک ڈفرنٹ ٹوسٹ ہے کشمیر کی پالیٹکس میں؟ میں بتاؤں اس سے پہلے بھی کچھ ایسا لگتا تھا، لیکن اب کھلے عام لگتا ہے، آج کھلے عام لگتا ہے. میں اس لیے یہ بتاؤں گا کہ جماعتی اسلامی نے آج پہلی بار چناؤ نہیں لڑا، بلکہ 72 میں بھی میں جیل میں تھا اور پلبسٹ فرنٹ ہوا کرتا تھا اس وقت. آج کی نیشنل کانفرنس وہ بین تھی، اور اس وقت میر قاسم صاحب تھے، تو 5 سیٹیں انہوں نے جیتی جماعت اسلامی نے پہلی بار. یعنی پلبسٹ فرنٹ کو بین کر کے ہمیں جیل میں بند کر کے تو 5 سیٹیں انہوں نے جیت لی. 2 سیٹیں یہاں اس وقت ڈسٹرکٹ سٹیٹس نہیں تھا، 2 سیٹیں تھی تحصیل تھا یہاں سے. تو وہاں اب دیکھ لیجیے کہ they were willing to act under the directions of the regime which was operating or conducting the business of the state at that time. اور پھر اگر آپ آگے جائیں گے، آگے بھی یہی حال رہا. لیکن ایک سوال تھا ہمارا، وہ کہہ رہے ہیں کہ 87 میں ریگنگ ہوئی، اس وجہ سے ہم نے یہ راستہ آربن اسٹرگل کا وغیرہ. تو شیخ صاحب 22 سال لگ بھگ جیل تھے یا آئسولیشن میں رکھا گیا ان کو، لیکن کبھی انہوں نے تنگ آ کر بجنگ آمد والی بات کی نہیں. وہ نہیں کہا، انہوں نے ویٹ کیا، نیگوسیشنز کیے، سفر کیا وغیرہ. بہرحال یہ 87 میں جب چناؤ ہوئے، جس کو یہ ریگڈ چناؤ مانتے ہیں، اور جو مینیپولیشن ہوئی ہوگی جس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، لیکن 1 سیٹ انہوں نے جیت لی، 2 سیٹیں، 1 سیٹ اس میں کلگام والی بھی ہے. تو یہاں تو ریگنگ نہیں ہوئی تھی نا. تو
میرے کہنے کا مطلب ہے ان کا آرگومنٹ کیا ہے، کیسے رہا. اب یہاں اگر میں نے آج تقریر میں بھی کہا اور میں لوگوں سے بتا رہا ہوں، کل جو حرام تھا، حرام سی مینز بینڈ مذہبی نقطہ نگاہ سے کہ یہ جائز نہیں ہے، آج وہ حلال کیسے ہو گیا؟ آج وہ کیسے جو کل منع تھا اور آج وہ ٹھیک ہو گیا؟ یہ سوال میں پیش کرتا ہوں. لوگوں ان کو ایکسپلین کرنا ہوگا. آج وہ ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں، ہمارے ہی علاقے میں اور علاقوں میں جو پل ہیں کس نے جلائے انہوں نے، اور سکول کس نے جلائے یہ لوگ جانتے ہیں. اٹس ناٹ دی کوشچن آف میں ان کو کچھ نیا کہتا ہوں، وہ اس ایکسپیرینس سے گزر گئے ہیں. اور اب آج آپ دیکھ لیجئے اتنی ڈسٹرکشن کر کے، تباہی کر کے، آج وہ کہہ رہے ہیں کہ پارٹیسپینٹ بن رہے ہیں. ناٹ بیڈ، لیکن اتنا ضرور بتائیے کہ یہ فرق یکایک کیسے آیا، کیوں آیا. تھوڑا سا لوگ جاننا چاہتے ہیں اور میں بھی لوگوں میں ہی شامل ہوں. ہم بھی جاننا چاہتے ہیں چہرہ بدلنے میں اتنا یہ جو گر ہے آپ کو، گر ہے آپ کے پاس، یہ کہاں سے لایا؟ تاکہ کئی اور لوگ بھی سنیں، شاید ان کو بھی ضرورت پڑے کبھی. تو یہ ایک یکدم یو ٹرن لینے والی بات ہے. اور یو ٹرن کیوں؟ دو باتیں ہیں اس میں. جماعت اسلامی از بینڈ تبھی انڈیپینڈنٹ ہے، لیکن آپ ان کے پوسٹر دیکھ لیجئے، ان کے اسٹیٹمنٹ دیکھ لیجئے، وہ کہتے ہیں وہ یار جماعت اسلامی. یو انڈرسٹینڈ مائی؟ آج بھی چھپا ہوا ہے سارے. آج ایک کینڈیڈیٹ کو کہیے، اس سے بات کر لیجئے، آر یو ڈو یو بلانگ ٹو جماعت اسلامی؟ وہ کہے گا فخر سے میں ہوں. تو مجھے بتائیے یہ بیان کہاں اور یہ کہاں، یہ ترانہ بھی نہیں. تو وہی تو میں جاننا چاہ رہی تھی کہ اس کے پیچھے ڈیزائن کیا ہے. کیا ڈیزائن؟ میں وہی کہتا ہوں، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے، کچھ تو ہے جس کو چھپایا جاتا ہے. اور اس لیے ہم سرکار سے بھی کہتے ہیں یار کھل کر سامنے آ جا، کھل کر سامنے آ جا تاکہ آپ کا چہرہ بھی نظر آئے. ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ 370 واز دا روٹ کاز آف ٹیررزم، دوسرا جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز کو لیڈ کرتے تھے اور ان کے ساتھ گلے مل رہے ہیں. یہ تماشا ہے کیا؟ سوال ہے کہ جنتا اتنا تماشا سمجھ پائے گی؟ میموری بھی تو چھوٹی ہوتی جنتا. نہیں، ہم یاد دلائیں گے نا، ہم جیسے لوگ تو یاد دلائیں گے. مثلا سبق تو یاد دلانا چاہیے نا. اور لوگوں کا یہ ٹھیک ہے، لیکن اتنی جلدی بولتے نہیں ہیں لوگ. کچھ یادداشت ہوتی ہے جنہوں نے دیکھا ہے. اب مجھے بتائیے جن کے بچے ابھی بھی جیلوں میں ہیں، سہ رہے ہیں اس وجہ سے کیونکہ they are accused of having some links with terrorism and some links with unlawful activity. بلا وہ کیسے بولیں گے؟ وہ لوگ کیسے بولیں گے جن کا بچہ پار گیا، وہاں سے آیا، ملٹنٹ بن گیا، جو بھی ہو گیا، قبر میں ہے آج. اور وہ بچہ کہاں، وہ ماں باپ کیسے بنے گا جس کو ووٹ ڈالنے کی وجہ سے، کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کا حلف اٹھانے کی وجہ سے مارا گیا؟ آج وہ کانسٹیٹیوشن آف انڈیا ہاتھ میں لے کر گھوم رہے ہیں. تو کچھ تو سوالات کھڑے ہوں گے نا. اسی کرم میں چاہتی ہوں کہ آپ انجینئر رشید کی جو پارٹی ہے، عوامی اتحاد پارٹی، وہ 35 سیٹوں پہ جو چناؤ لڑ رہی ہے، اور خاص طور سے جس طرح سے انہیں ضمانت ملی ہے اور پھر وہ آ کر کانٹیسٹ کر رہے ہیں. ابھی میں شوپیان سے ہی آ رہی ہوں، وہاں پر سے بھی ان کی پارٹی لڑ رہی ہے. یہ فیکٹر کیسا ہے؟ کیا یہ گیم چینجر ہے؟ اسے گیم چینجر لوگ بتا رہے ہیں کشمیر کی. پتہ نہیں کیا ہے یہ، لیکن اتنا ضرور کہوں گا یہ آنن فانن ہوتا ہے. ہمارے کئی لوگ جیلوں میں ہیں، ان کے ساتھ، ان کے آئیڈیالوجی کے ساتھ وغیرہ کیا الزام ہے، میں ان کو جائز قرار نہیں دیتا ہوں. ہماری پوزیشن ہے UAPA از اے ڈریکونین لا. آپ گرفتار رکھ لیں، لیکن ان کی بات کو بھی سن لیجئے. اور یہ ضمانت نہ ہونے کا سوال آپ پہلے ہی پری ڈیٹرمن کرتے ہیں یہ مجرم ہے. ابھی جرم ثابت بھی نہیں ہوتا ہے، آپ کہتے ہیں نہیں he or she has to be condemned. We don't agree with this. لیکن یہ دوسروں پر بھی لاگو ہونا چاہیے. میں ایک مثال دیتا ہوں، شبیر شاہ بھی بندے ہیں، شبیر احمد شاہ صاحب. ان کی بیٹی انگلینڈ میں پڑھتی ہے، لا کرتی ہے. یہاں آئی ماں کو ملنے کے لیے یا وٹ ایور، تو واپس جانا چاہتی تھی. ان کا پاسپورٹ ضبط کیا گیا، روک لیا گیا. وجہ اس لیے کہ وہ شبیر شاہ کی بیٹی. یہ بھی ہے نا. اور یاسین ملک، ابھی جو ان کا ایک کیس چل رہا ہے، وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہمیں
वहाँ फिजिकली प्रेजेंट होने का मौका दिया जाए, जो लॉफुली करेक्ट। ये नहीं है कि हम कहते हैं वो अच्छा है बुरा है और उसका केस क्या है, हम उस पर डिस्कशन नहीं कर लेंगे, लेकिन एक एक्यूज्ड को भी इतना हक तो देंगे आप कि वो जाना चाहता है जो हियरिंग हो, प्रोसीडिंग्स हो, उसमें देखिएगा वो भी नहीं। हमारे कितने लोग हैं जो पब्लिक सेफ्टी एक्ट में और जेलों में स्टेट से बाहर सब लोग मांग करते हैं, उनकी माएँ बहनें वगैरह जो भी है घर में, वो कहते हैं मांग के जेल में रखो, अब यहाँ रख लो ताकि हम मिल सके। अनगिनत जर्नलिस्ट हैं, जर्नलिस्ट है, खुर्रम परवेज जैसे ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है, और भी जर्नलिस्ट हैं। मेरे कहने का मतलब यह है क्या हम चाहते हैं हर एक रिलीज हो जाए, ये नहीं है कि हमें रिलीज क्यों हुए, लेकिन इसमें इसके साथ ही मैं ये भी कहना चाहूँगा क्या ये सिलेक्टिव अप्रोच उसमें मशकूक लगता है, शक पैदा करता है। लेकिन लोगों में सिंपैथी काफी है, और वो संपत्ति होगी, वो जेल में रहा है ना, तो लाजमी तौर पर बहुत सारे लोगों में वो भी होगा, और साथ ही साथ डिससेटिस्फैक्शन भी होगी और उनके साथ, ये भी मुमकिन है। लेकिन जहाँ तक अभी सूरत हाल का ताल्लुक है, मैं रिलीज के खिलाफ नहीं, क्यों, उन्हें तो फुल फ्लेज रिलीज किया जाना चाहिए। नाउ ही इज MP एज वेल, व्हाई नॉट, बट दूसरों को भी कुछ राहत मिलनी चाहिए, दैट्स माय डिमांड। और इस वजह से ये थोड़ा सा सरकार की तरफ से भी लगता है कि चूंकि सरकार की नियत पर भरोसा नहीं है कि वो कब करे, कब मौसम बदल दे, किस पर वो नवाजिश कर ले, मेहरबानी कर ले, इस वजह से ये पूरा माहौल सस्पेक्टेड लगता है। क्या जमात को लेके भी ऐसा लगता है आपको? बहुत ज्यादा, मुझे नहीं, लोगों से पूछ लीजिए ना। मैं एक चीज बताऊं, लेकिन लोग आज कश्मीर में हम पिछले कुछ समय से देख रहे हैं, जो कॉमन कश्मीरी सिटीजन है वो कैमरे पर बोलने से डरता है, क्योंकि उसके दिमाग में है कि पता नहीं रात में पुलिस आ जाएगी, उठा ले जाएंगे। वो क्यों पुलिस का ही, एक तो पुलिस का भी पहले तो उनसे भी डरते थे ना जिनके बारे में आप पूछते भी होंगे, जमात इस्लामी। एक वक्त था जब कोई वोट डालने के लिए जाता तो वो बेचारा वो जो है ना यहाँ इंक उसको निशान छुपाता था, डरता था कहीं वो कहते थे ये दिखाओ, इनसे पूछ लिए, दूसरों से पूछ लीजिए आप, दिस इज हैपनिंग, दिस इज हैपेंड। डर ही डर था, उधर से भी डर और इधर से भी डर। इसी वजह से कश्मीर क्रॉस फायर में डर के, हेट्रेड के, व्हाटएवर। तो ये एक बड़ा मसला है हमारे लिए, हाउ टू कम आउट ऑफ दिस फियर। और उसके लिए ज़रूरी है, जहाँ तक बीजेपी सरकार का ताल्लुक है, हमारी नज़र में उनकी पॉलिसियाँ, नीतियाँ जमहूरियत के हक में नहीं, और इंटीग्रेशन जो उनका नारा है, इंटीग्रेशन, टेरिटोरियल इंटीग्रेशन, वो तो है ही, और वो तो हमारे फौजी जवान हैं वहाँ लड़ने वाले, देख रेख करने वाले, उनका काम था ये इंटरनल। और इंटरनल आप ये इंटीग्रेशन नहीं कर सकते हैं माइनस पीपल, उनमें उनको लेकर ही आप कर सकते हैं। और कश्मीरी, आम कश्मीरी का यही है कि हमने उन हालात में रिश्ता बांधा था, और आज हमें वो पिछले कई सालों से वो सस्पेक्ट हमें मानते थे, क्यों किया आपने ऐसा, और आज हमें ये कहा जा रहा है कि हम करने के बावजूद भी इनकी नज़रों में भी सस्पेक्ट है, कहाँ जाए हम। तो इस वजह से हमारी नज़र में अमन कायम करने के लिए ज़रूरी है क्या लोगों को साथ लेकर। चुनाव मुश्किल है ये वाला मेरे लिए, आपके लिए इंडिविजुअली? मेरे लिए कुछ अभी तक आसान भी नहीं रहा, लेकिन मेरे ख्याल में इट इज आई एम क्वाइट कंफर्टेबल एज फार एज चुनाव इज कंसर्न, टॉकिंग टुगेदर, वॉकिंग टुगेदर, डिबेटिंग टुगेदर, एंड व्हाटएवर आउटकम। चुनाव के बगैर भी मैं सड़क पर ही था, और चुनाव के बाद भी सड़क पर ही रहूंगा, तो इसमें है क्या। इकलौता लेफ्ट का रिप्रेजेंटेटिव होने पर बड़ा बोझ लगता होगा आपको? फख्र लगता है, फख्र। आई फील प्रिविलेज्ड कि बचपन से ही मैं, आई हैव जॉइंड 66 में, कॉलेज में था तब से मैं इमरजेंसी में बंद था, इमरजेंसी से पहले 71, 72, और ये जो पब्लिक सेफ्टी एक्ट है ना, मुझे ये मतलब तोहफा मिला है
शेख साहब ने पहली बार मुझ पर ही लागू किया, वो इनाग्रेट हुआ मुझसे। तो ये सफर है, कई लोगों ने यहाँ देखा है मेरे बगैर भी, लेकिन जहाँ तक इस आइडियोलॉजी का ताल्लुक है, मैं भी लोगों की तरह देखना चाहता हूँ बेटर फ्यूचर फॉर ह्यूमन बीइंग, और मैं भी इंसान ही हूँ, मैं भी अपनों के लिए चाहता हूँ कि यार अच्छा फ्यूचर हो। जी, दैट्स व्हाट लेफ्ट मीन्स फॉर मी। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू।